अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यूट्यूब के चैनल गाइड टू लर्निंग इंग्लिश में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ मोहम्मद शहाबुद्दीन एक शानदार वीडियो के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेसन नंबर 3 मैनर्स, सबक नंबर 3 आदाब व अखलाक। दोस्तों, जब आप किसी से महज़ब अंदाज में आदाब व अखलाक की रियायत करते हुए गुफ्तगू करते हैं तो वो भी आपकी खूब इज्जत करते हैं और माशरे में भी आपको तहसीन भरी निगाहों से देखा जाता है। कहा जाता है मैनर्स मेक द मैन। अच्छे आदाब व अखलाक इंसान को इंसान बनाते हैं। और ये भी सच है कि एयर एंड मैनर आर मोर एक्सपेंसिव देन वर्ड्स। अल्फाज से ज़्यादा अंदाज मौसर होते हैं। और कहा जाता है a man's manners are a mirror in which he shows his portrait। इंसान के अखलाक एक आईना है जिसमें इंसान की हकीकी सूरत नज़र आती है। लिहाजा बोलते वक्त पोलाइट वर्ड्स यानी अदबी अल्फाज के साथ साथ नर्म और मोहब्बतों भरा लहजा और रवैया अपनाना भी ज़रूरी है। तो चूँकि हम अंग्रेज़ी सीख रहे हैं, लिहाजा ज़रूरी है कि हम भी इंग्लिश के कुछ मैनर्स, कुछ आदाब व अखलाक के जुमले सीख लें। तो आइए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और बेल आइकन में ऑल का बटन प्रेस करना हरगिज़ ना भूलें ताकि इस तरह की एक वीडियो भी आपसे। इंग्लिश में अच्छे आदाब व अखलाक के इजहार के लिए मुंदरजा झैल बातों का ख्याल रखना नहायत ज़रूरी है। नंबर 1, अगर आप किसी से कुछ मांग रहे हो तो काइंडली या प्लीज़ जैसे अल्फाज का इस्तेमाल करें। अगर आप किसी से कुछ मांग रहे हो, तलब कर रहे हो तो काइंडली या प्लीज़ जैसे अल्फाज का इस्तेमाल करें। जैसे एग्ज़ाम्पल है, प्लीज़ गिव मी अ ग्लास ऑफ वाटर। प्लीज़ गिव मी अ ग्लास ऑफ वाटर। एक गिलास पानी दीजिए। प्लीज़ पास द साल्ट एंड पेपर। प्लीज़ पास द साल्ट एंड पेपर। मेहरबानी करके नमक और मिर्च बढ़ा दीजिए। काइंडली लीव मी अलोन। काइंडली लीव मी अलोन। मुझे अकेला छोड़ दीजिए या मुझे अपने हाल पर छोड़ दीजिए। तो ये आप किसी से कुछ मांगने के लिए प्लीज़ और काइंडली जैसे वर्ड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मुहज़्ज़ब अल्फाज हैं। प्लीज़ के ऊपर मैंने मुस्तकिल एक वीडियो बनाई है, उसे ज़रूर देखें, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। नंबर 2, अगर आपको कुछ दिया गया हो या आपकी किसी बात को अहमियत दी गई हो या फिर आपकी किसी तरह की मदद की गई हो तो उस शख्स को थैंक यू यानी आपका शुक्रिया, ये अल्फाज कहना ज़रूरी है। बल्कि ये बोलने की आदत डाल लें। आप ये अल्फाज भी बोल सकते हैं जैसे थैंक यू सो मच, थैंक्स अ लॉट ऑफ थैंक्स, अ मिलियन थैंक्स, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इन सब का माना होता है आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप ये भी कह सकते हैं आई एम डीपली ग्रेटफुल टू यू। आई एम डीपली ग्रेटफुल टू यू। मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। नंबर 3, अगर कोई आपका शुक्रिया अदा करे तो जवाब में उन्हें इनमें से कोई एक कह सकते हैं। जैसे वेलकम, यू आर वेलकम, इट्स ओके, इट्स ऑलराइट, मेंशन नोट। इन सब का मतलब होता है कोई बात नहीं, शुक्रिया की कोई ज़रूरत नहीं। या आप कह सकते हैं माई प्लेजर, माई प्लेजर। इसको प्लेजर नहीं कहना है और ना ही प्लेशर कहना, बल्कि जा और शीन इन दोनों के बीच में जो तलफ़ुज़ होता है यानी 3 नुक्ते वाली जा, उसको अदा करना है। माई प्लेजर, माई प्लेजर। मुझे ऐसा करने में खुशी मिलती है। नंबर 4, अगर आप किसी से फ़ोन पर या कहीं भी गुफ्तगू कर रहे हों और कोई बात समझ में ना आए तो आप इस तरह कह सकते हैं आई एम सॉरी, आई डिडंट गेट इट, आई बेग योर पार्डन, पार्डन प्लीज़ या एक्सक्यूज़ मी। इसका मतलब होता है माज़रत, समझा नहीं। या आप यूँ भी कह सकते हैं विल यू प्लीज़ रिपीट इट, आई डिडंट गेट यू। विल यू प्लीज़ रिपीट इट, आई डिडंट गेट यू। क्या दोबारा बोल सकते हैं, मैं समझा नहीं। नंबर 5, अगर कोई आपसे खैरियत पूछते हुए कहे हाउ आर यू, हाउ आर यू, आप कैसे हैं, तो आप अपनी खैरियत बताते हुए उनकी भी खैरियत पूछिए और हो सके तो शुक्रिया भी अदा कीजिए। उसके लिए आप यूँ कह सकते हैं आई एम फाइन, थैंक्स एंड यू। या फिर कह सकते हैं प्रीटी गुड एंड योर सेल्फ, वेल एंड व्हाट्स अबाउट यू, गुड थैंक यू एंड हाउ अबाउट यू।
تو ان چاروں جملوں میں سے کسی کا استعمال آپ کر سکتے ہیں. ان کا مطلب ہوتا ہے میں ٹھیک ہوں، شکریہ، اپنا سنائیے. نمبر 6، اگر آپ اپنے سے کسی بڑے یا بزرگ یا کسی عورت کو راستہ دے رہے ہوں اور آپ ادب کی وجہ سے یہ کہنا چاہتے ہوں کہ پہلے آپ پھر میں، تو آپ کہہ سکتے ہیں آفٹر یو. آپ ان سے کہیں آفٹر یو، یعنی پہلے آپ جائیے پھر میں. نمبر 7، اگر آپ کسی کی بات بیچ میں یعنی درمیان میں ہی روک کر اپنی بات کہنا چاہتے ہیں تو یہ الفاظ کہیں پھر آگے اپنی بات رکھیں. آپ کہہ سکتے ہیں سوری ٹو انٹروین، سوری ٹو انٹروین، یا پھر سوری ٹو انٹرپٹ یو، دخل اندازی کے لیے معذرت، پھر اپنی بات کہیں. یاد رہے آج کے سبق میں یہ ساری باتیں زبانی یاد کرنے والی ہے اور ہر جگہ کام آنے والی ہیں. یہ سب ادبی طریقے ہیں، انہیں ضرور یاد کر. آج کے سوالات. نمبر 1، آفٹر یو، آفٹر یو کب بولتے ہیں؟ آفٹر یو کا استعمال کب ہوتا ہے؟ نمبر 2، مائی پلیجر، مائی پلیجر کب بولا جاتا ہے؟ نمبر 3، اگر کسی سے کچھ مانگنا ہو یا طلب کرنا ہو تو کون سا لفظ استعمال کرتے ہیں؟ نمبر 4، اٹس اوکے، اٹس اوکے کب استعمال کیا جاتا ہے؟ یہ الگ سے سوالات نہیں ہیں بلکہ ساری باتیں آج کے سبق میں آئی ہیں. آپ پہلے سبق کو پڑھیے، ویڈیو سنیے اور اچھے سے سمجھیے، پھر ان سوالوں کے جواب دیجیے. چند اہم الفاظ. آج کچھ اہم ورڈز دیے جا رہے ہیں جن کی ہر جگہ ضرورت پڑتی ہے. پہلا ورڈ ہے بٹوین. بٹوین، بٹوین نہیں پڑھنا بلکہ بی کو جلدی پڑھنا ہے اور وین کو کھینچنا ہے. بٹوین، اس کے معنی ہوتا ہے درمیان یا بیچ. بائے، بائے کے ذریعے یا سے. ڈاؤن، جس کے معنی ہوتا ہے نیچے. فروم، فروم سے. ان، ان میں اندر. آف، آف بند. آن، اس کو آن نہیں پڑھنا بلکہ آن، اس کے معنی ہوتا ہے اوپر یا چالو. اوور، اوور نہیں پڑھنا ہے بلکہ اوور. ہلکی سی کی آواز. اوور ختم. اگلا ہے تھرو. تھرو، تھرو نہیں پڑھنا ہے اس کو، تھرو، اس کے معنی ہوتا ہے سے ذریعے. تھرو. انڈر نیچے. اپ اوپر. وتھ، وتھ ساتھ، ساتھ میں. ایز طرح، جیسا. فور کے لیے. آف کا، کے، کی، تینوں معنی ہوتا ہے. جب ماقامل کے اعتبار سے اس کا استعمال ہوتا ہے آف کا، یہ یا کی. ٹل تک. دین، اس کو دین نہیں پڑھنا بلکہ دین تب. آل، آل اسے آل نہیں پڑھنا بلکہ آل، ALL آل سب، سارا. اگینسٹ، اگینسٹ برخلاف. ایٹ، ایٹ پر، میں. ایور، ایور، ایور جس کے معنی ہوتا ہے کبھی، ہمیشہ. فار، فار دور، بعید. ہیئر، اسے ہیئر نہیں، ہیئر کے معنی ہوتا ہے بال. ہیئر، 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 ہیئر یہاں. دیر، اسے دیئر نہیں پڑھنا ہے، دیئر، دیئر، دیر وہاں. نیئر، نیئر، نیئر پاس، قریب. ناؤ، ناؤ اب. آؤٹ، آؤٹ جس کے معنی ہوتا ہے باہر. اسٹل، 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 اسٹل ابھی بھی. ویل، ویل اچھا، کنواں. اس کے دو معنی ہوتا ہے، دو معنی ہوتے ہیں، اچھا اور کنواں دونوں ہوتا ہے. ویل. اخیر میں تلفظ کے حوالے سے ایک بات یاد رکھیں کہ TH جسے ہم تھا پڑھتے ہیں، TH جسے ہم تھا پڑھتے ہیں برٹش انگلش میں یعنی برطانوی لینگویج میں، زبان میں اسے سا پڑھتے ہیں. تا کے بعد آنے والی سا، سا یعنی بولتے وقت تھا کے بجائے سا، سا، سا کی آواز آتی ہے. اسے بخوبی یاد رکھیں. جیسے مثال دیکھیں، تھینک
اسے تھینک نہیں پڑھیں گے بلکہ ہلکے سے اس میں سا کی آواز لائیں گے، تھینک، تھینک یو. اسی طرح تھنک، تھنک نہیں تھنک. وتھ نو، وتھ نہیں پڑھیں گے بلکہ وتھ. اسی طرح تھرو، تھرو، تھرو نہیں تھرو، وغیرہ وغیرہ. تو دوستو ہماری یہ کوشش کیسی لگی، انگریزی کا یہ آغاز کیسا لگا، آپ کے لیے کس حد تک معاون اور مفید ثابت ہوا، کمنٹ باکس میں ضرور تبصرہ کریں اور ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.